पतंग उड़ाओगे या बनाओगे तो सीधा जेल जाओगे। पतंगबाजी और पतंग साजी नाकाबिले जमानत जुर्म करार है। पतंग उड़ाने पर 3 से 5 साल कैद या 20 लाख जुर्माना होगा। पतंग साज और ट्रांसपोर्टर को भी 5 से 7 साल कैद या 50 लाख जुर्माना किया जाएगा। पतंगबाज बच्चे को पहली बार वार्निंग, दूसरी और तीसरी बार जुर्माना होगा। पंजाब काबीना से पतंगबाजी पर पाबंदी के एक्ट 2007 में तरामीम मंजूर। खबरदार, बड़ी गाड़ी वालों को इजाफी लोड पर जुर्माने होंगे। मंजूरशुदा लोड से 10% इजाफी लोड पर 2000 जुर्माना होगा। 30% पर 5000 और जायद लोड होने पर 7000 जुर्माना होगा। स्टेट ऑफ द आर्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गुलबर्ग ठेके पर देने की तैयारी। एलडीए ने नए कॉम्प्लेक्स को चलाने से हाथ खड़े कर दिए। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को 10 साल के लिए लीज पर दिया जाएगा। निगरान हुकूमत ने 2 अरब से जायद लागत से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया था। सरबराहान की नाअहली से फेक इनरोलमेंट में इजाफा। स्कूलों में 60% बच्चे डुप्लीकेट और गैर तस्दीक शुदा होने का इंकशाफ। स्कूल एजुकेशन का नोटिस दुरुस्तगी करने का हुक्म दे दिया। जीसी यूनिवर्सिटी में लड़कियों के पैंट पहनने पर पाबंदी। सिर्फ तलबा शर्ट और पैंट पहनेंगे। इंटर के स्टूडेंट्स के लिए यूनिफॉर्म पहनना लाजिम करार। जीसी यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने नया ड्रेस कोड नाफिज कर दिया। आईडी कार्ड क्लासरूम्स और यूनिवर्सिटी की हदूद में लाजमी पहनना होगा। महकमा एक्साइज की कार्ड सेंट्रलाइज्ड स्कीम फ्रॉड फीसें लेने के बावजूद रजिस्ट्रेशन कार्ड्स मालिकान तक ना पहुंचे। 70,000 के करीब कार्ड्स ताहाल बुक ही ना किए जा सके। शहरी पोस्ट ऑफिस के चक्कर लगाने के बावजूद कार्ड्स हासिल करने में नाकाम। कार्ड्स मालिकान तक पहुंचने का तनासुब कम, जबकि बुकिंग सुस्तरवी का शिकार। दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स। लाहौर में 26 अगस्त को मुकामी तातील होगी। लाहौर तालीमी बोर्ड के तहत मुनक्कदा इम्तिहान मुलतवी नहीं होगा। लाहौर बोर्ड के तहत मैट्रिक का दूसरा इम्तिहान 26 अगस्त को होगा। केमिस्ट्री, साइंस, जोग्राफिया और सेहत व जिस्मानी तालीम का पेपर भी लिया जाएगा। पुलिस म्यूजियम को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का प्लान। लियाकत अली खान, जुल्फकार भुट्टो और शहीद बेनज़ीर कत्ल की दस्तावेजात और इस्तेमाल असलहा म्यूजियम पहुंचा दिया गया। भगत सिंह, फैज़ अहमद फैज़ के मुजस्मे तैयार। 100 बच्चों के सिफाक कातिल जावेद इकबाल के हथियार भी म्यूजियम का हिस्सा। 1896 की तारीखी ईंटें देखी जा सकेंगी। म्यूजियम को जल्द खोल दिया जाएगा। हरबंसपुरा के रिहायशी वासा के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहरीन ने रोड ब्लॉक कर दी। ट्रैफिक रवानी मुतासिर। मुजाहरीन और शहरियों के दरमियान रोड ब्लॉक करने पर झगड़ा। पुलिस एहलकारों ने मुजाहरीन को हटाकर ट्रैफिक खोल दी। फूड सेफ्टी टीमों का स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट में छापा। 325 किलो खराब स्टार्च और खुले नाकिस रंग तलब कर दिए, जबकि स्नैक्स बनाने वाला यूनिट बंद और 2 लाख रुपए जुर्माना भी आए। गवाल मंडी गर्ल्स कॉलेज के करीब घर में आते सबकी झुलस कर एक शख्स जांबहक शख्स की शिनाख्त 35 साला इबादुल्लाह के नाम से हुई। पंजाब में मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर तबादले। मोहम्मद मुर्तजा डिप्टी सेक्रेटरी ऐवान वज़ीर आला पंजाब तैनात। जाहिद परवेज एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन सिविल सेक्रेटेरिएट मुकर्रर। समीउल्लाह फारूक को एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर लगा दिया गया। सकलैंड सलीम डिप्टी सेक्रेटरी 2 चीफ सेक्रेटरी तैनात। इम्तियाज मोहसन, सूरत साकिब, तारिक महमूद, आगा नबील अख्तर समेत दीगर को नई जिम्मेदारियां तफवीज़। पीटीआई कारकुनान की बाजियाबी के लिए केस की समाअत। हाई कोर्ट ने सीजीपीओ से कल रिपोर्ट तलब कर ली। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान पेश हुए। एमटी इम्तियाज महमूद के खिलाफ मुकदमा दर्ज है। बाकी लोग पीछे आए, उनको ना रोका, ना कोई मतलूब है, रिहा कर दिया। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल का जवाब। पीटीआई का जलसा मुलतवी। पुलिस का क्रैकडाउन जारी। लाहौर से इस्लामाबाद जाने की कोशिश में सदर पीटीआई लाहौर इम्तियाज शेख गिरफ्तार। पुलिस ने अल्लामा असगर आरिफ चिश्ती, पीर रफीकुल हसन को भी धर लिया। रुकन पंजाब असम्बली फरूख जावेद मून के शोरूम हाफिज ज़ीशान रशीद की रहाइश का पर छापे। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे 2 घंटे से जायद बंद रही। रावी, टोल प्लाजा और ठोकर मोटरवे भी बंद रही।
منی لانڈرنگ کے مقدمے میں بڑی پیش رفت، مونس الہی سمیت 6 اشتہاری ملزمان کے شناختی کارڈ پاسپورٹ بلاک کرنے کا حکم، نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ڈالنے کی ہدایت، فراست علی چٹھا، امتیاز علی شاہ، عامر سہیل، عامر فیاض کا نام شامل، مونس الہی، زیغم عباس کی جائیدادیں اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم جاری، عدالت نے عمل درآمد رپورٹ بھی طلب کر لی۔ سوشل میڈیا پر مذہبی منافرت پھیلانے کا الزام، اینکر پرسن اوریہ مقبول جان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے سماعت کی، ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ نے اوریہ مقبول جان کو ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کیا، آئندہ سماعت پر تفتیشی آفیسر سے رپورٹ طلب۔ کرائم کی شرح کو ہر صورت نیچے لایا جائے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پولیس کو حکم، سڑکوں پر محفوظ سفر کے لیے اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس، ہاٹ اسپاٹ ایریاز ختم کرنے کے لیے ایکشن شروع کرنے کا حکم۔ سابق وزیر اعلیٰ اور ایم این اے حمزہ شہباز سے حلقہ نمائندگان کی ملاقات، صبغت اللہ سلطان، دستگیر شاہ، اظہر فاروقی، میاں طفیل شامل، این اے 118 اور پی پی 148 میں ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا، حمزہ شہباز نے کہا کہ شہریوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب سے ارکان اسمبلی کی ملاقاتیں، تیمور علی لالی، ذوالفقار علی شاہ، محمد کاشف، محمد اون حمید ملے، محمد اکبر حیات حراج، محمد نعیم اختر خان، امیر سیال، فیصل حیات ڈبوانہ، چودھری خالد غریبی شریک ہوئے، ترقیاتی کاموں اور سیاسی امور پر گفتگو کی گئی۔ ارلی ڈیزیز وارننگ سینٹر کا افتتاح، وزرائے صحت سلمان رفیق اور عمران نذیر نے افتتاح کیا، سابق وزیر جاوید اکرم، ڈی این آئی پی ایچ پروفیسر ذوالفقار طاہر بھی موقع پر موجود تھے، وزیر پرائمری ہیلتھ خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، شعبہ صحت میں زیر تکمیل منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کی زیر صدارت اجلاس، پنک گیمز اور آزادی میراتھن کی دستاویزی فلمیں پیش، اسپورٹس بورڈ پنجاب کے انگیجمنٹ سٹاف کی تنخواہ میں 15% اضافے کا بھی فیصلہ، ارکان اسمبلی سعد وسیم، اجمل خان، ہوم سیکرٹری نور الامین مینگل بھی شریک تھے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے دودھ فروشوں کی ملاقات، وفد نے کہا کہ جعلی یا پاؤڈر سے تیار دودھ بیچنے والوں کے ہرگز ساتھ نہیں، کھلے دودھ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے 2 مختلف طریقے اپنانے کی تجویز دی، ڈی جی نے کہا کہ ملک ایسوسی ایشن اپنے اندر موجود کالی بھیڑوں کی نشاندہی کرے۔ انٹرنیٹ کی سست رفتار سے $50 کروڑ کا نقصان، لاکھوں افراد کا روزگار ختم ہو گیا، 1,60,000 ڈیلیوری ڈرائیورز ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، اگر انٹرنیٹ پر کوئی کام ہو رہا ہے تو حکومت آئی ٹی کمپنیز کو اعتماد ملے، ثاقب اظہر، عرفان ملک، کنول چیمہ اور دیگر کی پریس کانفرنس۔ حکومت سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کرے، وکلاء طاقت اور بندوق کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے، 12 ستمبر کو لاہور میں آل پاکستان وکلاء کنونشن ہوگا، صدر ہائی کورٹ بار اسد منظور بٹ کی وکلاء رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ نرسنگ طالبات کی مائیگریشن کا عمل شفاف بنانے کے لیے سکروٹنی کمیٹی قائم، ڈی جی نرسنگ سکروٹنی کمیٹی کی سربراہ مقرر، ایڈیشنل ڈی جی نرسنگ اکیڈمک، ایڈیشنل ڈی جی نرسنگ ایڈمن رکن نامزد، کمیٹی مائیگریشن کی تمام درخواستوں کی سکروٹنی کرے گی۔ کمشنر کی زیر صدارت اجلاس، ڈی سی موسیٰ رضا، سی ٹی او کی شرکت، سی ایم روڈ میپ ٹیم کے شناخت کردہ ہاٹ اسپاٹ اور ٹریفک رکاوٹ پوائنٹس کا جائزہ، انسداد اسموک کے لیے 10 پوائنٹس پر کام شروع کریں، کمشنر نے اسموک وجوہات کے خاتمے کے لیے محکموں کو ٹاسک دے دیا۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا فیڈریشن چیمبر کا دورہ، ایم ایم عالم روڈ کی ریسٹوریشن سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا، ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا ون ونڈو سیل کا دورہ، روزانہ کی بنیاد پر نمٹائی جانے والی درخواستوں سے متعلق استفسار۔ سی ٹی او عمارہ اتر کے مختلف شاہراہوں کے دورے، بابو صابو، نما کوٹ، شیرا کوٹ، سمناباد، یتیم خانہ میں ٹریفک کا نظام دیکھا، رانگ پارکنگ اور نامناسب انتظامات پر انچارجز سے بازپرس،
रेत, मट्टी, भूसा और दीगर गाड़ियों की बैक लाइट्स और ड्राइविंग लाइसेंस की चेकिंग का भी हुक्म। अहले तशरीह कम्युनिटी के वफ्द की सेंट्रल पुलिस ऑफिस आमद। एडिशनल IG ऑपरेशंस पंजाब शहजादा सुल्तान से वफ्द की मुलाकात। चेहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मजालिस के सिक्योरिटी इंतजाम पर गुफ्तगू। शहजादा सुल्तान ने कहा, चेहलम के मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम नहीं बनाए जाएंगे। महकमे प्राइमरी हेल्थ में एडहॉकिज्म बरकरार। पंजाब हेल्थ फैसिलिटेशन मैनेजमेंट कंपनी को मुस्तकिल सरबराह न मिला। स्पेशल सेक्रेटरी बारकुल्ला खान को CO PHFMC का इजाफी चार्ज दे दिया गया। PHFMC एडहॉकिज्म का शिकार होने से 14 अजला में कारकर्दगी मुतासर। लाहौर चैम्बर का इलेक्शन 23 सितंबर को होगा। पिया फाउंडर LBF अलायंस के 32 उम्मीदवारों का ऐलान। इंतखाबी जलसे में पैटर्न इन चीफ यूनाइटेड बिजनेस ग्रुप SM तनवीर शरीक हुए। मियाँ सुहेल निसार, मियाँ मिसबाह रहमान, अमजद चौधरी, मियाँ शफकत की शिरकत। इरफान, इकबाल शेख, ताहिर, जावेद भी आए। एशियन पैसिफिक अफ्रीकन कंबाइंड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप गोल्ड मेडल जीतने वाली 3 बहनों वेरोनिका, सुहेल, सबील और ट्विंकल की मुस्लिम लीग काफ के दफ्तर आमद। नदीम पहलवान से मुलाकात। मुस्तकबिल में मुस्लिम लीग काफ के प्लेटफॉर्म से मुआवनत करने का ऐलान। जर्मन सफीर का पीको रोड पर वाक़े मुकामी फैक्ट्री का दौरा। जराबे बनाने वाली फैक्ट्री के मुख्तलिफ शोबे देखे। बिजनेस कम्युनिटी और जर्मन मीडिया नुमाइंदगान की भी शिरकत। वक्त का प्रेसिंग और वॉशिंग यूनिट्स का भी दौरा। जबकि सफीर बोले कि एक्सपोर्ट और टेक्निकल मामलात में मदद करेंगे। पैमरा के वफ्द का सिटी न्यूज़ नेटवर्क का दौरा। रीजनल डायरेक्टर पैमरा आयशा मंसूर वटू ने वफ्द की क़यादत की। डायरेक्टर ऑपरेशंस कासिम अहमद, आमिर भट्टी और मजहर चौहान हमरा थे। सलीम बुखारी, खुरम कलीम, मियाँ ताहिर, तुराब अब्बास समेत दीगर आला अफसरान ने खबरों की तैयारी और नशरियात का बताया। ताजिकिस्तान के सफीर की एजाजी कौंसल जनरल राव खालिद से मुलाकात। पाकिस्तान के साथ 2 तरफा और वस्ती एशिया ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। सिंध के ज़ेर तरबियत अफसरान के वफ्द का दहली गेट का दौरा। सबील वाली गली, गली सुरजन सिंह, शाही हमाम और दीगर मुकामात का दौरा किया। अफसरान लाहौर के तारीखी मुकामात से मुतासिर नजर आए। अफसरान ने पंजाब की सकाफत को खूब सराहा। अफवा कॉलेज के ज़ेर एहतमाम सेमिनार हिना परवेज भट्ट ने रिबन काट कर नुमाइश का इफ्तिताह किया। स्टॉल्स का दौरा, नुमाइश में लगाई गई अशिया देखी। ब्रिटिश काउंसिल के ज़ेर एहतमाम इंटर कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ तस्वीरी मुकाबला। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी की तालिबा आयशा ने पहली पोजीशन हासिल की। अंदरूने लाहौर से मुतालिक बनाई जाने वाली तस्वीर ने पहली पोजीशन हासिल की। टिकटॉक के बाद टुक टुक का जुनून। हर गली मोहल्ले में बच्चों के हाथ में क्लैकर्स टॉय आ गए। टुक टुक गेम से बच्चे लुत्फ अंदोज। ग्रुपों की सूरत में मुकाबले। वालिदैन, अहले मोहल्ला शोर से परेशान दिखाई देते हैं।